کہ बहुत सारे मुकदमात बने हैं, बहुत सारे मुकदमात को फेस कर रहा हूं, बहुत सारे मुकदमात को शायद आइंदा भी फेस करना पड़ेगा, लेकिन आपसे ये वादा है कि जो इमरान खान का नजरिया है उसके ऊपर पाकिस्तान आया था, उसके ऊपर खड़ा हूं, उसी के ऊपर इंशाअल्लाह खड़ा रहूंगा। आप सबकी आवाज जो है वो कासिम खान सूरी हो, फवाद चौधरी हो, आजम खान सवाती हो, असद उमर हो, शाह महमूद कुरैशी हो, वो तमाम लोग जो इस टाइम जिंदान के पीछे हैं, जो हो आए हैं जेल से या इस टाइम जेलों के अंदर हैं, वो तमाम के तमाम लोग आपकी आवाज हैं, तवाना आवाज है, और वो अपने कप्तान के पीछे हर वक्त खड़े हैं। हमें इन दूर दराज इलाकों में, जो वहां से, मैं कोयटा की बात नहीं कर रहा, आगे पसनी और उन इलाकों की बात कर रहा हूं, वहां पर FIRs की जाती हैं जहां 28 घंटे लगते हैं पहुंचने में, इसलिए की जाती हैं कि आपको परेशान किया जाए, आपको तंग किया जाए, आपको हरास किया जाए। जैसे इन्होंने कहा एक वाकया कहीं और होता है, आइन कानून PPC सब कुछ क्लियर है कि यहां वो मुकदमे नहीं हो सकते, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट भी है जिसकी तमाम पुलिस सारे लोग उसके पाबंद हैं, लेकिन उन जजमेंट्स का मजाक उड़ाया जाता है, उन मुकदमात को किया जाता है। कोई बात नहीं, हम ये बर्दाश्त करेंगे क्योंकि हमें ये पता है कि ये कीमत है पाकिस्तान की जमहूरियत की, ये जमहूर की कीमत है। शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल, शहबाज गिल। मैं आपके सामने एक और बात बड़ी इंपॉर्टेंट रखना चाहता हूं। जब मेरे पे तशद्दुद हो रहा था तो खान साहब ने गैर दानिस्ता तौर पर एक बात कही, जब मेरा रिमांड दिया गया कि जज साहबा, जो मोअज़्ज़ज़ जज साहबा, उनके खिलाफ हम कानूनी कार्रवाई करेंगे, उस बात का मतलब कुछ और लिया गया, तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई। आज मरियम सफदर जो कि अशराफिया में से हैं, वो 2 सिटिंग जजेस की तस्वीरें दिखाती हैं, उन्हें वो ब्लैकमेल करती हैं, उनकी इंटेग्रिटी पे हमला करती हैं, उन्हें स्कैंडलाइज करती हैं, उनके फैसलों को गलत कहती हैं, उनके किए हुए फैसलों को बददियानती कहती हैं। आज 4-5 दिन गुजर गए, कोई तौहीन अदालत नहीं जुम्बिश में आई, किसी मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने कोई एक्शन नहीं लिया। तो क्या इमरान खान और मुल्क का बाशिंदा है? क्या इमरान खान के लिए इस मुल्क में आइन और कानून और है? क्या हमारे लिए आइन और कानून और है? हम एक आम बात करते हैं तो हमारे पे गद्दारी और बगावत के मुकदमे हो जाते हैं। ये खातून जो है, इसने कहां कहां हमले की बात नहीं की, इसने अपनी बातों में कोर्ट्स पे हमले की बात की। राणा सनाउल्लाह ने जजेस को कहा कि आपने और आपके बच्चों ने यहीं रहना अगर आपने फैसला दिया। क्या ये लोग जजेस को धमकियां नहीं देते? क्या इन्होंने अभी उन्हें स्कैंडलाइज नहीं किया? तो इनके ऊपर कानून की रेट क्यों नहीं है? हम तो मुकदमे पे, मैं तो मुकदमे, KP में मेरे पे मुकदमे हैं, पंजाब में मेरे पे मुकदमे हैं, सिंध में मेरे पे मुकदमे हैं, बलूचिस्तान में मेरे पे मुकदमे हैं। हम तो पूरे पाकिस्तान में मुकदमे भुगत रहे हैं और हम तैयार हैं आगे भी। लेकिन बात यह है कि क्या इन पे कोई और कानून है? ये किसी और मुल्क के शहरी हैं? तो बात यह है कि पहले शायद पाकिस्तान में ऐसे इलाकों में रहने वाले लोग इस जुल्म से वाकिफ थे जो शायद बड़े शहरों में रहने वाले लोग नहीं थे। आज ये जो वाकया हुआ है रजीम चेंज का, इसमें अब पूरा पाकिस्तान इससे वाकिफ हो गया है। जेल बरो तहरीक में आप देख रहे हैं जो कुछ हो रहा है, किस तरीके से हमारे जो सीनियर कार लीडरान हैं, शाह महमूद कुरैशी हो या असद उमर हो, उन्हें दवाई तक नहीं दी जा रही, उनके बुनियादी हकूक नहीं पूरे किए जा रहे, उन्हें किसी जज के सामने पेश नहीं किया जा रहा। हम ये नहीं कह रहे कि आप उन्हें छोड़ दें, हम कह रहे हैं उन्हें जज के सामने पेश करें। हमारे जो वर्कर्स हैं उनके बुनियादी हकूक नहीं पूरे किए जा रहे। लेकिन दूसरी तरफ अवाम का जो जन्नाटेदार सियासी थप्पड़ है इनके मुंह पे, वो आप अभी देख सकते हैं। जो अभी अगर नतीजा बदला ना गया तो आपको DG खान में नजर आ रहा है इस टाइम क्या हो रहा है। इस टाइम मोहसिन लगारी जिस लीड से जीत रहे हैं वो है अवाम की आवाज, सुबह से पता चल रहा है। हालांकि बदतरीन प्री पोल रिगिंग करने की कोशिश की गई, उनके तमाम वोटर सपोर्टर्स के ऊपर पर्चे किए गए, उनकी गाड़ियां कल रात रोक दी गई, हमारे एक वहां के लोकल लीडर के घर को आग लगा दी गई। आपने सब कुछ देखा। इस सब के बावजूद अवाम डट के आज इमरान खान के साथ खड़ी है। इमरान ने डट के, अवाम ने डट के आज बल्ले को वोट दिया है और जो लीड है वो आपके सामने है। अब कोई RTS ना बैठ जाए, अब कुछ और ऐसा ना हो कि रात को रिजल्ट बदल जाए, वरना मोहसिन लगारी इंशाल्लाह आपको बड़ी लीड से जीतते नजर आएंगे। तो मैं आखिर में आपके सामने ये पेश करना चाहता हूं, हम अदालतों का एहतराम करते हैं, करते थे, करते रहेंगे। हमारे मुअज़्ज़ज़ जज साहबान जिनके बारे में मरियम साहबा बहुत सारी बातें कर रही हैं, मेरा भी एक केस उनके सामने गया था। हो सकता है मुझे उस केस में ना लगा हो कि उन्होंने मुझे वो इंसाफ दिया जो मुझे चाहिए हो,
ہو سکتا ہے میرے دل میں ہو کہ وہ بہتر کر سکتے تھے میرے لیے فیصلہ اس میں، لیکن میں نے تو انہی معزز جج صاحبان کی شان میں گستاخی نہیں شروع کی، کیونکہ میرے مقدمے کو انہوں نے وہ انصاف نہیں دیا جو مجھے چاہیے تو میں ان کے اوپر غلاظت پھینکنا شروع کر دوں۔ میں نے تو نہیں یہ کیا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ پاکستان کا آئین مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ تو کیا مریم بی بی کے اوپر آئین کوئی اور لگتا ہے؟ مریم بی بی مارس پہ رہنے والی ہیں، وہ شہزادی ہیں اس ملک کی، نواز شریف بادشاہ ہیں اس ملک کے، کہ وہ 50 روپے کا سٹامپ دے کے ایک کنوکٹڈ آدمی جس کو سزا ہوئی ہے وہ 50 روپے کا سٹامپ دے کے باہر چلا جاتا ہے، جو بھیجتا ہے اس کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان کے اوپر کوئی قانون نہیں ہے، کوئی ضابطہ نہیں ہے۔ دوسری طرف عمران خان جس پہ گولیاں لگی ہوئی ہیں، جو ابھی تک بیچارہ ان کی ٹانگ ابھی تک ٹھیک نہیں ہوئی، ان کو روز ان کے وارنٹ ایشو کر دیے جاتے ہیں، روز ان کو بیلیں لینی پڑتی ہیں، روز ان کو ہراس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے، کھڑا رہے گا۔ وہ اس عوام کی آواز ہے، وہ نہیں جھکنے والا، وہ نہیں ڈرنے والا، اس کا اللہ پہ ایمان ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ اس عوام کو اور اس کے لیڈر کو سرخرو کریں گی۔ ایک دفعہ آخری بات، بچائے گا پاکستان، عمران خان، عمران خان قاسم خان سونی زندہ باد۔ میں پوری میں آخر پہ آپ کی سب سے پہلے آپ کی ISF، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جن مشکل حالات میں یہاں پر وہ پرفارم کرتے ہیں۔ اس کے بعد قاسم خان سوری کی قیادت میں یہ مشکل ترین صوبہ ہے سیاست کرنے کے لیے، ہمیں پتہ ہے اس بات کا، سب کو ادراک ہے۔ آپ لوگ وہ واریئرز ہیں جن کی کہیں مثال نہیں ملتی، آپ سب فخر ہیں پاکستان تحریک انصاف کا اور پاکستان کی عوام کا۔ تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں، قاسم خان سوری ہوں یا ہمارے جنرل سیکرٹری ہوں یا ہماری پوری جتنی بھی یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایک ورکر ہے، ہم سب آپ سے بے حد پیار کرتے ہیں، آپ سب ہماری ہمیشہ دعاؤں میں ہوتے ہیں، آپ سب ہماری پریورٹی میں ہیں، اور میں نے خان صاحب سے بھی ریکویسٹ کی ہے، قاسم خان سوری سے بھی کروں گا کہ یہاں سے جو ینگ لوگ ہیں ہمارے ISF ہوں یا دوسرے ہوں، ان کو ٹکٹیں دے کے حلقوں میں اتارا جائے تاکہ یہ جو روٹن سسٹم ہے اس سے ہمارا چھٹکارا ہو۔ بہت شکریہ، شکریہ جی۔ رک جاؤ، نور ان کو بولو چپ ہو جاؤ، ان کو بولو ایک منٹ چپ ہو جاؤ۔ سر یہ بھی بتائیے، ایک طرف آپ قانون کی بات کرتے ہیں آپ کی پارٹی کی جانب سے، دوسری جانب قانون سے ڈرتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ قانون کو لڑکاتے بھی ہیں، کیا کہیں گے؟ تینوں مختلف باتیں ہیں۔ بالکل قانون سے ڈرنا چاہیے، اور میں ہمیشہ ڈرتا ہوں، کبھی بھی نہیں کہا قانون سے نہیں ڈرتے۔ آپ نے کہا ایک طرف آپ قانون کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف قانون سے ڈرتے ہیں، تو یہ نہیں، کبھی نہیں للکارا قانون کو کبھی نہیں للکارا۔ ہم تو غاصبوں کو للکارتے ہیں، ہم تو جو قانون کی ابیوز کرتے ہیں ان کو للکارتے ہیں۔ ہم مریم صفدر نہیں ہیں، نہ ہم قانون کو للکار سکتے ہیں یا نہ قانون نافذ کرنے والے ججز کو للکار سکتے ہیں۔ ہم قانون کا بھی احترام کرتے ہیں اور قانون نافذ کرنے والوں کا بھی احترام کرتے ہیں۔ ہاں، ہم غاصبوں کو ضرور للکارتے ہیں جو ہمارے اوپر مسلط کرتے ہیں ظلم کو۔ میں تو پہلے گرفتار ہوں، یہ گرفتار ہی پہنچا ہوا ہوں، شوق سے تو اتنی دیر نہیں پہنچوں گا، ابھی مقدموں میں، ابھی دوبارہ آپ نے گرفتار کروانا، دوبارہ کروا لیں۔ دیکھیے، جو چیئرمین ہیں انہوں نے بڑے کلیئرلی، وہ کسی شخصیت کی وجہ سے تنقید کا نشانہ نہیں بناتے۔ چیئرمین تحریک انصاف کی ایک ہی خوبی ہے، وہ کسی شخص سے ذاتی دشمنی نہیں رکھتے، میں نے نہیں دیکھا، ہو بھی تو بھول جاتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں۔ وہ جو تنقید کرتے ہیں وہ ان ایشوز پر کرتے ہیں، اور اگر وہ ان ایشوز پر غلط کرتے ہیں تو آپ اس کا جواب سامنے لائیں۔ جی کوئی اور سوال؟ بہت شکریہ۔